बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ और हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन मेरा घर मेरी जन्नत, घर रहिए महफूज रहिए। मैं मिशेल बुखारी और मेरे साथ में साथी एंकर तसव्वुर जमान बाबर। और नाज़रीन, वैसे तो हम बार बार यही कह रहे थे कि घर रहिए महफूज रहिए, और अभी भी अगर बिला ज़रूरत आप बाहर जा रहे हैं तो उससे बेहतर है कि घर पे ही रहिए। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने जो कौम को एतमाद में लिया है और उनके साथ उनकी पूरी टीम जो आके लोगों से मुखातिब होती है, उनको अपडेट करती है, ऑलमोस्ट एवरीडे कोशिश होती है कि वो आएँ। आज उन्होंने बहुत ही खुसूसी और बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है वो कुछ डिसीजंस लिए हैं जिनके हवाले से आगाह भी किया है लोगों को, और उसमें खास तौर पे लॉकडाउन को खत्म करने का कह लें या उसको आप मजीद जो है ईज आउट करने की जो है उसको बात की गई है। और उसमें सैटरडे से गालिबन परसों से यानी कि 9 मई से जो छोटे कारोबार हैं, जो छोटी दुकानें हैं, वो भी अब खुल जाएंगी और वो तमाम चीजें जो बंद थी, जो लॉकडाउन था, वो एक तरह से खत्म होने जा रहा है। लेकिन अब जो सबसे ज्यादा जिम्मेदारी, इससे पहले भी अवाम के ऊपर, मुझ पे, आपके ऊपर ये जिम्मेदारी जो है ये थी, लेकिन अब ये जिम्मेदारी और भी ज्यादा बढ़ गई है, क्योंकि हमने ही अब ये कोशिश करनी है कि जो SOPs जारी किए गए, लॉकडाउन तो खत्म हो रहा है, लेकिन इसका मतलब ये हरगिज नहीं कि खतरा खत्म हो गया। इसका मतलब ये भी हरगिज नहीं है कि मैं और आप एहतियात करना छोड़ दें, क्योंकि खतरा बदस्तूर मौजूद है, बल्कि पहले से कहीं ज्यादा है। क्योंकि जितनी तेजी से ये कर्व ऊपर जा रहा है, खासतौर पर खान साहब ने खुद भी ये कहा कि कर्व जो है वो नीचे नहीं आ रहा है, कर्व ऊपर की तरफ जा रहा है, लेकिन हमें हमारी इकोनॉमी जो है उसको भी जाहिर है कि देखना है, हमें हमारे कमजोर तबके को भी देखना है जो इस वक्त मुश्किल में है। हम कितनी देर तक लॉकडाउन रख सकते हैं, कितनी देर तक घर तक महदूद हो सकते हैं। और पूरी दुनिया में अब लोग ये कह रहे हैं, उनकी डिमांड है कि अब लॉकडाउन को खत्म करें, बाहर निकलने दें, कारोबार और जो दुकानें हैं, जो बिजनेसेस हैं, जो जॉब्स हैं, वो दोबारा से शुरू हो, ताकि लोगों का रोजगार जो है उसका सिलसिला एक बार फिर शुरू हो सके। इसीलिए गया है और तंबीह भी की गई है कि अगर जिम्मेदारी का मुजाहरा न किया गया तो लॉकडाउन मजीद किया जा सकता है सख्त, दोबारा से उसका आगाज भी हो सकता है। और क्यों किया गया है? आप जानते हैं कि हमारे गरीब या फिर मुतवस्सित तबकात बुरी तरह से मुतासिर हो रहे हैं। हमारा मुल्क तरक्की पजीर मुल्क है, मईशत बुरी तरह से मुतासिर हो रही है, सिर्फ हमारी नहीं बल्कि तरक्की याफ्ता ममालिक की मईशत तक मुतासिर हो रही है। तो अब अगर हमने जिम्मेदारी का मुजाहरा किया, हुकूमत का साथ दिया, उनका हाथ बटाया, तो यकीनन ये लॉकडाउन मजीद नरम होगा। जैसे कि कहा गया कि मरहलावार इसमें कमी लाई जाएगी। तमाम शुबा है जिंदगी से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात, जो शुबे हैं, उनको अलाउ किया जाएगा कि वो अपनी माशी सरगर्मियों को जारी रखें। उनको इस्तेहकाम मिलना चाहिए। उनको जारी रखते हुए हम इंशाल्लाह बेहतर अंदाज में मुल्क और कौम की खिदमत कर सकते हैं। अलबत्ता तालीमी इदारों के हवाले से फैसला किया गया कि 15 जुलाई तक तालीमी इदारे बंद रहेंगे। बच्चों की खासतौर पर सेहत का और उनके फ्यूचर को मद्देनजर रखते हुए ये फैसला किया गया है। हाँ, ये भी साथ में फैसला किया गया है कि अब उनको इम्तिहान नहीं देना होगा, क्योंकि अब इस देर के बाद अगर इम्तिहान दिया जाए तो आगे के जितने शेड्यूल्स हैं वो भी मुतासर होंगे, इम्तिहानात के भी, आगे प्रोमोट होने के भी। इसमें अच्छी बात यह है कि उनको ऐसे ही प्रमोट कर दिया जाएगा, उनका जो साबका रिकॉर्ड था उसको सामने रखते हुए। इससे कम से कम तसव्वुर ये जरूर है कि खुदा न खास्ता उनका नुकसान नहीं होगा। और इस वक्त हमारे साथ हमारे गेस्ट, अच्छा ठीक है, हम कोशिश कर रहे हैं कि एक तो अच्छा तस्वीर, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, ट्रांसपोर्टेशन के हवाले से बहुत ज़्यादा कंसर्न्स थे लोगों के, और आज ये भी देखा जा रहा था कि शायद उस हवाले से कोई फैसला हो, लेकिन अभी हतमी फैसला नहीं हुआ, क्योंकि ज़ाहिर है सूबों की भी इसके ऊपर मुख्तलिफ आ रहा है, फेडरल गवर्नमेंट की मुख्तलिफ आ रहा है, ट्रेन को जो है वो दोबारा से चलाया जाए या ना चलाया जाए, जो बाकी पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसको खोला जाए या ना खोला जाए, क्योंकि उसमें ये बड़ा मुश्किल है कि डिस्टेंस को जो है वो कायम रखा जा सके, ये मेनटेन रखा जा सके। क्योंकि जिस तरह की हमारे यहाँ ट्रांसपोर्टेशन है, जो बसेज हैं, जो पब्लिक वैन्स हैं, जिसमें जिस तरह से लोग बैठे हुए होते हैं, तो वो बड़ा मुश्किल होगा। अब मुझे ये पता नहीं है कि अगर इसके ऊपर किसी किस्म का आने वाले दिनों में कोई फैसला, क्योंकि आज भी खान साहब ने कहा कि हम इसको कंसिडर कर रहे हैं, इसके ऊपर हमारी जो गुफ्तशुनीद है वो चल रही है, मुशावरत चल रही है। जी बिल्कुल, सूबों के साथ। तो इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट होगा कि इस पे गौर किया जाए, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन के बगैर अगर आप बाकी सारी इंडस्ट्रीज खोल भी रहे हैं, आप बाकी सारे शोबों को खोल भी देते हैं और लॉकडाउन को खत्म कर देते हैं, तो जाहिर है जो हमारा कमजोर तबका है वो बगैर पब्लिक ट्रांसपोर्ट के तो वो कम्यूट नहीं कर सकता, और जब वो एक जगह से दूसरी जगह अपने काम पे जा ही नहीं सकेगा तो फिर किस तरह से मामला चलेंगे। तो हमें आने वाले दिनों में ट्रांसपोर्ट को भी खोलना पड़ेगा, चाहे आहिस्ता आहिस्ता जो है इसको हम खोलें, लेकिन उसमें फिर किस तरह के SOPs होंगे और उसमें किस तरह से एहतियात के जो तकाज़े हैं उनको मद्देनजर रखा जाएगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। क्योंकि गुड्स की भी नकलो हरकत के हवाले से आपको ट्रांसपोर्ट की जरूरत पड़ती है।
ट्रांसपोर्ट के हवाले से जाहिर बात है कि इतना बड़ा फैसला एकदम से किया नहीं जा सकता, क्योंकि ट्रांसपोर्ट से वाबस्ता हमारे जितने भी अफराद हैं या फिर हम सफर करेंगे तो जाहिर बात है कि शायद उन SOPs पे अमल न कर सकें। तो जाहिर बात है हमें अपना रवैया शो करना होगा कि हम किस तरह से इस लॉकडाउन की नरमी को मद्देनजर रखते हुए वो जो समाजी फासला है उसको बरकरार रखे हुए हैं। उन गाड़ियों में भी जो कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट की गाड़ियां हैं उनमें भी हम किस तरह से फासला बनाए रख सकते हैं। जाहिर बात है कि एक सीट छोड़कर अगर दूसरी नशिस्त पर बैठते हैं तो भी ठीक है, मास्क का इस्तेमाल करते हैं, सैनिटाइजर का। इस पे सिर्फ आवाम नहीं ना, इस पे तो इंतजामिया जो है और जो पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स जो है उनको, ट्रांसपोर्टर्स को भी फिर बहुत ज्यादा जो है वो हेल्प आउट करना पड़ेगा। और इसमें एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज ये है कि स्कूल्स के हवाले से तो चले अभी डिसीजन जो है वो नहीं लिया और 31 जुलाई तक जो है वो ये कहा गया कि उसके बाद खुलेगा, लेकिन 1 जून को इसको रिकंसिडर भी किया जा सकता है सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए। और बाकी जो इंडस्ट्री, जैसे हमारी जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है उसको खोला गया, लेकिन फिर अब उसके साथ जो दीगर चीजें उसके साथ रिलेटेड थी या जो कनेक्टेड थी उनके बगैर जाहिर है कि वो फिर कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री भी उस तरह से काम नहीं कर पा रही थी, वो फाल ही नहीं हो रही थी। तो अब वो वाली तमाम जो सनतें हैं उनको भी खोल दिया गया है। और इस वक्त हमारे टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं पंजाब के वजीर तालीम मुराद राज साहब, उनसे बात करते हैं। मुराद राज साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आज एक अहम फैसला किया गया है लॉकडाउन में नरमी के हवाले से, उस पर तो खैर जरूर हम बात करेंगे, लेकिन तालीम के हवाले से 15 जुलाई तक लॉकडाउन बरकरार रहेगा। इस फैसले को किस नजर से आप देखते हैं? इम्तिहानात भी मुलतवी नहीं बल्कि मनसूख कर दिए गए हैं, अब इम्तिहानात नहीं होंगे और बच्चों को बगैर इम्तिहान के प्रमोट कर दिया जाएगा। देखिए जी, मैं आपको ये बताऊं कि कल भी जब हमारी मीटिंग हुई सारी प्रोविंसेस की, उसमें मेजॉरिटी ने यही फैसला किया था और मेरा भी ये उसमें कंप्लीट अग्रीमेंट था कि हमें स्कूल नहीं हम इस वक्त खोल सकते। देखिए, स्कूल जो है वो एक क्लास जो है वो एक टाइम बॉम्ब की तरह है। बिल्कुल, अगर खुदा न खास्ता एक बच्चा लेकर आता है कोरोना, तो आपको पता है कि बच्चे कितने क्लोजली बैठते हैं, एक एक डेस्क, वो लंबे डेस्क के ऊपर 4-4 बच्चे इकट्ठे बैठे होते हैं। और ये पब्लिक नहीं, ये प्राइवेट स्कूल में भी इसी तरह बैठे होते हैं। और आप सोचें कि एक बच्चे से 30-40 बच्चों को होगा, 30-40 से 300-400 ये मल्टीप्लाई होता जाएगा। सो वी कैन नॉट टेक दैट रिस्क राइट नाउ। और हमारे लिए इस वक्त बच्चों की जाने और टीचर्स की जाने और इन लोगों की फैमिलीज की वो सबसे जरूरी चीज है। आई मीन इस वक्त पढ़ाई इज सेकेंडरी, लोगों की जाने बचाना और उनकी सेहत और उनकी ये बाकी चीजें देखना हमारे लिए नंबर 1 प्रायोरिटी है। सो कोई इतने बड़ा फैसला नहीं कि अगर 1 through 10 को या 1 through 9 को या 1 through 8 को प्रमोट कर दिया जाएगा और एग्जाम्स मुलतवी हो गए, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। सो आई थिंक इन दिस काइंड ऑफ सिचुएशन ये तो एक वॉर लाइक कंडीशन है, एक वॉर लाइक टाइम है, और उसमें इस तरह के जब एक्सट्रीम कंडीशंस हो तो आपको एक्सट्रीम फैसले लेने पड़ते हैं। जी, अच्छा मुराद साहब, इसमें एक और चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अब देखें जिस तरह से कर्व जो है वो ऊपर की तरफ जा रहा है, ये केसेस बढ़ रहे हैं, तो आने वाले दिनों में खुदा ना खास्ता अगर सूरत हाल जो है वो उस तरह से कंट्रोल नहीं होती या फ्लैटन नहीं होता ये कर्व या नीचे की तरफ नहीं आता, तो ये तो नहीं हो सकता कि हम बहुत ज्यादा जो है वो बच्चों की तालीम का खर्च जो है वो हम अफोर्ड नहीं कर सकते या बहुत ज्यादा टाइम हम स्कूलों को बंद रखें। तो क्या कोई ऐसे इकदाम हैं, क्या कोई ऐसे SOPs हो सकते हैं, कोई ऐसी एहतियाती तदबीर हो सकती हैं जिनको मलूज़े खातिर रखा जाए, स्कूल्स खोल दिए जाए, या स्कूल्स अगर नहीं खोलने तो जैसे अभी ऑनलाइन जो एजुकेशन का सिलसिला है उसको मजीद बेहतर बना दिया जाए? क्या इस पे कोई जो है गौर हो रहा है? मैं आपको ये बताऊं कि हमने सबसे पहली चीज क्या की, तालीम घर शुरू किया पंजाब के अंदर जी, जो कि हमने डिफरेंट केबल चैनल्स के ऊपर भी चल रहा है पूरे पंजाब की 36 अजला के अंदर। अब उसकी वेबसाइट है, वो भी चल रहा है उसके वेबसाइट के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर भी चल रहा है। सो इसलिए इट इज एवरीवेयर। हम कोशिश कर रहे हैं इस वक्त कि अब ये जिस तरह डिले होता जा रहा है, बेहतर प्रोग्राम्स और लेकर आए और मैक्सिमम लोगों के पास एक्सेस हो इस चीज की, मैक्सिमम बच्चों के पास। सो आप देखना कि इतना हमारे जो सिर्फ यूट्यूब की साइट है उस पर 50,000 से ज्यादा लोगों ने रजिस्टर किया हुआ है। सो आई मीन ये सब चीजें हो रही हैं, सब चीजें चल रही हैं, बट हमें ऑब्वियसली क्योंकि इतना सडन और इतना इम्पैक्ट एकदम आया कोरोना का और सब चीजें इतनी जल्दी में हमें करनी पड़ी, तो वी आर वर्किंग ऑन डिफरेंट थिंग्स जो कि हम लेकिन अब तो वक्त मिला है मुराद साहब, अब तो प्लानिंग का काफी ये वक्त जो है ये मिल गया। अभी भी 31 जुलाई तक जो है वो स्कूल्स बंद हैं। इंटरनेशनल लेवल के ऊपर भी जाहिर है यही सूरत हाल जो है, इसी से लोग जो है वो मुतासर हो रहे हैं, वहाँ पे भी स्कूल्स इस तरह से बंद हैं। तो क्या कोई इंटरनेशनल लेवल पे जो चीजें हो रही हैं क्या उसको भी सामने रखते हुए
کوئی ہم ایسا طریقہ جو ہے اس کو اختیار کر سکتے ہیں جو باہر کے ممالک میں کسی نے، ترقی یافتہ ممالک میں کسی نے فالو کیا ہو اور ہم اس کو بھی آنے والے دنوں میں جو ہے ہم بھی فالو کریں؟ تو کیا اس پہ بھی کوئی جو ہے وہ غور ہو رہا ہے، کوئی پلاننگ ہو رہی ہے، کوئی چیزیں جو ہیں؟ دیکھیں بڑی میں نے ڈیٹیلڈ 2-3 کانفرنسز اسی ٹائم کے اندر ابھی کی ہیں. جو ٹیکنالوجی اور ایکسس جو لوگوں کے پاس باہر کے ملکوں کے اندر ہے وہ ہمارے ملک میں نہیں ہے. آپ اگر دیکھیں کہ کتنے لوگوں کے پاس ایکسس ہے کمپیوٹر کی، کتنے لوگوں کے پاس ایکسس ہے یہ سیل فون، چلے سیل فون تو پھر بھی ہے، مگر یہ جو ڈیٹا ہے، ڈیٹا سروسز کتنے لوگوں کے پاس ہے، یہ کہاں تک پہنچ سکتا ہے؟ آپ پریشان ہو جائیں گے جب آپ کو ایکچوئل نمبرز پتہ لگیں گے کہ کتنے لوگ واقعی میں ان چیزوں کو ایکسس کر سکتے ہیں. ٹیکنالوجی کا استعمال اس ملک میں کیا ہی نہیں گیا، اسپیشلی اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اندر. پہلے اس ڈپارٹمنٹ کو اس طرح رکھا ہوا تھا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ ٹیکنالوجی کا نام و نشان نہیں تھا یہاں. ہم تو اب کچھ چیزیں لے کر آ رہے ہیں مگر ان میں بھی ٹائم لگے گا، کیونکہ یہ پاکستان آرمی کے بعد یہ سب سے بڑا ڈپارٹمنٹ ہے. So it is not going to happen overnight. مراد صاحب یہ بھی فرمائیے گا، فیسز کا بھی ایک بڑا مسئلہ ہے، کورٹس کی جانب سے آرڈرز بھی ہیں. فیسز کا مسئلہ کس حد تک آپ نمٹا پائے ہیں کہ جو اسٹوڈنٹس نہیں جا رہے ہیں ان سے مبینہ طور پہ پوری فیسیں بھی وصول کی جا رہی ہیں، اور پھر ہو سکتا ہے کہ امتحانات کی فیس یا نئی کلاس میں شفٹ ہونے کی وہ داخلہ فیس بھی چارج کی جائے؟ اس حوالے سے بھی کوئی پلاننگ ہوئی ہے؟ سر ہم نے 20% جو کم کروائی تھی 100% ہم نے امپلیمنٹ کروائی. جہاں پہ کوئی پرابلم آ رہی ہے ہم نے نمبر دیا ہوا ہے. میرے پاس کچھ کمپلینٹس آئی تھی، وی ایون ریکٹیفائڈ دوز. جو 20% اپریل اور مئی کی فیسیں ہیں وہ اسکولوں نے بالکل کم کی ہیں. سو اس لیے اس میں کوئی مجھے آئی ایم ویری پراؤڈ ٹو سے کہ ہم نے بڑا اچھا اس کے اندر کام کیا. اساتذہ کرام کو سیلریز بھی مل رہی ہیں جو پرائیویٹ اداروں سے وابستہ ہیں، اسکولوں سے، کالجوں سے؟ دیکھیے مجھے تو ابھی تک کمپلینٹس نہیں آئی کوئی، میرے خیال سے کمپلینٹ ضرور آئیں گی. جی مجھے 2-3 جگہ سے پتا لگا کہ شاید وہاں پہ پرابلم آ رہی ہو، بلکہ آج ہی میں نے اپنے سی او لاہور کو بھیجا، کہیں پہ مجھے پرابلم کا پتا لگا ہے کہ اس اسکول کے اندر پیمنٹ نہیں ہو رہی. تو دیکھیں جو کمپلینٹس آ رہی ہیں وی آر ڈیلنگ ود دیم، وی آر ڈیلنگ ود آل آف دیم. اچھا راج صاحب ایک اور کوشچن پوچھنا چاہوں گا کہ جو پبلک یا پرائیویٹ سیکٹر سے وابستہ ٹرانسپورٹ کا نظام ہے، کیا اس کو دیگر مسائل کے حل میں استعمال کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ پبلک ٹرانسپورٹ پہ اب تک بھی پابندی ہے، تو گڈس کی بھی نقل و حمل کے لیے اور دیگر معاملات کو بھی دیکھنے کے لیے کیا اس طرح کا بھی کوئی پلان کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں سر، جو بسیں ہیں کالجز کی، اسکولز کی. نہیں، ابھی تو اس کے اوپر ہم نے نہیں دیکھا، کیونکہ دیکھیں there are so many other issues right now ہم جن کو ڈیل کر رہے ہیں. this is one of them. اور جیسے اس پہ کوئی اپڈیٹ آتی تو I will let you know for sure. ٹھیک. اچھا مراد صاحب، ایک تو ظاہر ہے پرائیویٹ اسکولز میں اور خاص طور پہ بڑے شہروں میں زیادہ تر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بچے جو ہیں ان کو پرائیویٹ اسکولز کی طرف سے آن لائن کلاسز دی جا رہی ہیں. پھر ظاہر ہے جو بچے پرائیویٹ اسکولز میں جاتے ہیں وہ ان کے وسائل بھی اس طرح سے ہوتے ہیں، ان کے پاس لیپ ٹاپس ہیں، کمپیوٹرز ہیں، اور ان کے لیے آن لائن کلاسز جو ہیں وہ آسان ہے ان کو دینا، جو ابھی جاری ہیں. لیکن جو گورنمنٹ کے اسکولز ہیں وہاں پہ صورتحال جو ہے وہ آپ کو بھی پتا ہے، اور پھر جو بچے وہاں جاتے ہیں ان کے پاس، آپ نے بھی ابھی یہی بات کی کہ وہ تمام فیسلٹیز موجود نہیں ہوتی. تو ابھی یہ جو گیپ ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ گیپ جو ہے ان کے لیے ایک بہت بڑا جو ہے وہ ایک مسئلہ ہوگا ان بچوں کے لیے، ان کے والدین کے لیے، یہ جس کی وجہ سے وہ نہیں؟ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں جی کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بچوں نے صرف 3 مہینے کی پڑھائی مس کی ہے. ٹھیک ہے، جب میں لیٹ سے وہ جب پچھلے سال 8th گریڈ میں آئے یا 7th گریڈ میں آئے تو آ کے انہوں نے فیبرری میں اور مارچ میں اور اب تک لے کے یہ 2-3 مہینے بیچ میں مس کیے، 2-2.5 مہینے. جی. اس کے علاوہ جو سمر ویکیشن ہے وہ تو آن اسکیجول ہی ہوتی ہے ہر سال. بالکل ہر سال ہوتی ہے. سو جون کے پہلے ہفتے میں چھٹیاں ہو جاتی ہیں. سو مین جو انہوں نے مس کیا ہے وہ یہ مئی جون ہی ہے اینڈ پارٹ آف اپریل آبویسلی. ٹھیک ہے، جون تو وہ ویسی چھٹیاں شروع ہو گئی. سو اپریل مئی ور دا 2 main months that they missed and a little bit of behind before that. سو اس لیے میرے خیال سے اتنا بڑا حرج نہیں آئے گا جتنا ہم اس وقت سمجھ رہے ہیں. اگر ہم اسکول 15 اگست کو بھی اسکیجول وائز بھی کھول دیتے ہیں جو اسکیجول بنتا ہے تو آئی ڈونٹ تھنک یہ 2 مہینے سے زیادہ کا فرق ہے اس کے اندر. 2 مہینے کی پڑھائی obviously nothing happens.
राज साहब ये फरमाइएगा, बड़ी जिम्मेदारी अब अवाम पे आयद होती है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी ये कहा है कि अगर आप जिम्मेदारी का मुजाहरा करेंगे तो इसमें मजीद नरमी होगी, अदरवाइज फिर इसको सख्त करना होगा। एक तो ये बताइएगा कि सूबों से जिन मामलात में कोऑर्डिनेशन होनी है, पंजाब इस हवाले से क्या तजावीज़ रखता है, ट्रांसपोर्ट के हवाले से भी और दीगर जो शोबे हैं खासतौर पर बिजनेस से मुतालिक उनको खोलने के हवाले से क्या आपकी इस वक्त तक अब तक की जो प्लानिंग है, अंडरस्टैंडिंग है? देखिए, मैं आपको ये बताऊं कि इस वक्त लाहौर जो है वो बन रहा है एपी सेंटर इस बीमारी का, ठीक है जी, पूरे पंजाब के अंदर। सो मेरी तो रिक्वेस्ट सब लोगों से यही है कि जो एसओपी आए उनको खुदा का वास्ता है उन एसओपी के लिहाज से चलें। जो बैंकों का एसओपी बना है, जो मार्केटों का एसओपी आ रहा है आपके सामने अब आएगा, जो बिजनेसेस का एसओपी आएगा, मेरी सबसे ये रिक्वेस्ट है कि उस पर अमल करें। नहीं तो ये चीज अगर खुदा ना खास्ता बढ़ गई तो ये आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी बिल्कुल। सही। तो ये लोगों के रिलीफ के लिए किया जा रहा है, क्योंकि देखें हम लोगों को बिल्कुल चौक भी तो इसमें लोग चौक हुए हैं बिल्कुल फाइनेंशियली, क्योंकि गवर्नमेंट सिर्फ एक लिमिट तक सब कुछ कर सकती है। आई मीन दिस कैन नॉट गो ऑन फॉर एवर। सो मेरी सबसे ये रिक्वेस्ट होगी, अगर हम सब एसओपी पे चलेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप देखना चीजें बेहतर होंगी, क्योंकि एसओपी पे ना चले और ये स्पाइक कर गई, ऑब्वियसली फिर हमें शटडाउन या लॉकडाउन नहीं, फिर हमें कर्फ्यू लगाना पड़ेगा। सही, लेकिन फिल वक्त आपने सख्ती का मुजाहरा नहीं करना, यानी एसओपीज पे अगर अमल दरामद ना हो रहा हो तो किस हद तक इख्तियारात दिए गए हैं, क्या करना होगा, किस तरह से टैकल हैंडल करना होगा? इसमें ये है कि देखें एसओपीज के साथ जब नहीं किया जाएगा ना, उसको अबाइड बाय नहीं किया जाएगा, तो जो मेन हमारे पास टेस्ट है ना उसके लिए वो ये है कि वहां पे कोरोना किस तरह का रिएक्ट कर रहा है, कि वहां पे क्या रिपोर्टेड केसेस आ रहे हैं, वहां पे क्या इश्यूज आ रहे हैं। जहां पे हमें पता लगा कि पहले से ऊपर चले गए हैं, मैं आपको बता दूं, आज सुबह भी ये बैठ के बात हो रही थी सीएम ऑफिस के अंदर कि वहां पे एकदम स्ट्रिक्ट लॉकडाउन लगा दिया जाएगा। जिधर मर्जी वो हो एरिया, जहां पे भी पंजाब में नंबर्स पहले से ज्यादा नजर आए, इस जो रिलैक्स कर रहे हैं लॉकडाउन, इसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि उस एरिया को एकदम स्ट्रिक्ट लॉकडाउन में ले जाए। बड़ी अहम बात आपने कही मुराद राज साहब, यानी सूरत हाल को देखते हुए फैसला दोबारा भी किया जा सकता है लॉकडाउन। बिल्कुल बिल्कुल ठीक, ये आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है और लोगों को समझाने के लिए मेरे ख्याल में यही काफी है कि अगर उन्होंने खुद से ख्याल ना किया और इन चीजों के पर अमल दरामद ना किया तो फिर वो खुद दोबारा जो है वो पूरा मुल्क खुला होगा, उनका इलाका बंद होगा। ये बड़ी अहम बात है। मुराद राज साहब बहुत शुक्रिया पंजाब के, आप सूबाई वजीर तालीम हैं, हमसे बात कर रहे थे। बड़ी अहम बात है, एक बात फिर हम करना चाहेंगे, इसको दोहराना चाहेंगे कि अगर आप ख्याल नहीं रखेंगे, क्योंकि ये हमारी जिम्मेदारी है, हमारे इलाके में कोई एसओपी पे अमल नहीं कर रहा तो आपने उससे भी ये कहना है बड़े प्यार से, सलीके से, तरीके से, लेकिन आपने वो फासला खुद भी बरकरार रखना है, उनको भी ये बताना है, क्योंकि अदरवाइज जो स्मार्ट लॉकडाउन की हम बात करते हैं वो यही होगा कि पूरे मुल्क में कहीं लॉकडाउन नहीं होगा, आपके इलाके में, आपके शहर में, आपके देह में, आपके जिले में ये लॉकडाउन होगा, क्योंकि आपने एहतियात नहीं बरती होगी और वो लॉकडाउन भी आप ही के लिए होगा। अच्छा, हम ये अब चूंकि ये नई बातें, नई डेवलपमेंट्स हो रही हैं तो जाहिर है इसके ऊपर ज्यादा बात हो रही है, जैसे लॉकडाउन जो है खत्म किया जा रहा है या इसको मजीद नरम किया जा रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो जो हाथ धोने की बात थी, जो बार बार इंस्ट्रक्शन दी जा रही थी, जो दीगर इस तरह की चीजें हैं कि आप बिला जरूरत घर से बाहर ना निकलें या एक जगह पे इकट्ठे ना हो ज्यादा तादाद में लोग, वो वैसी की वैसी हैं, वो जूं की तू हैं, वो इंस्ट्रक्शंस भी हमारी वहीं पे हैं, उसी तरह से दी जा रही हैं और आपको उस पर अमल भी उसी तरह से करना है। इसका मतलब ये हरगिज नहीं है कि आप वो तमाम चीजें जो है वो छोड़ दें क्योंकि लॉकडाउन खत्म हो रहा है, क्योंकि हमारे यहाँ हमारी एक साइकी, एक तो हम इमोशनल बहुत हैं बहैसियत कौम के और हम डरते भी बहुत जल्दी हैं और उसके बाद वो डर खत्म भी बहुत जल्दी हो जाता है और फिर हम बिल्कुल निडर हो जाते हैं और हम कहते हैं कि बस ठीक है क्योंकि अभी तक किसी को कुछ हुआ नहीं। अच्छा, इसमें एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, एक माजी का किरदार है, अमेरिका के अंदर एक खातून थी, मुझे याद आ गया, और उनके ऊपर इल्जाम था, वो एक शेफ थी, एक मुख्तलिफ घरों में जो है वो काम करती थी कुकिंग का, और उनके ऊपर वो जिस घर में काम करती थी वहां पर लोगों को उन दिनों टाइफाइड जो है उसकी वबा फैली हुई थी वहां से, वो टाइफाइड हो जाता था। हालांकि उस खातून को न कभी खुद उनमें ये सिम्टम्स नजर आए और ना ही कभी उनको टाइफाइड हुआ, तो वो पहली दुनिया की, अमेरिका की पहली एसिम्प्टोमेटिक कैरियर साबित हुई टाइफाइड की। तो एसिम्प्टोमेटिक कैरियर जो है ये वो शख्स होता है जिसके अंदर ना वो सिम्टम्स होते हैं, जैसे कोरोना है फॉर एग्जांपल, इसके जो सिम्टम्स हैं जैसे बुखार होना, सर दर्द होना, जिस्म में दर्द होना, खांसी वगैरह होना, ये सिम्टम्स और ऐसे बहुत सारे लोग जो हैं वो सामने आ रहे हैं और उस खातून का नाम टाइफाइड मैरी पड़ गया था उसके बाद। तो वो ये है कि आपको सिम्प्टोमेटिक कैरियर भी मैं या आप खुदा न खास्ता हो सकते हैं कि हमें ना तो ये बीमारी लाहक हो कोरोना की और ना ही हमें ये सिम्टम्स होंगे, लेकिन हम इसका कैरियर बन सकते हैं। तो प्लीज ये भी बहुत ज्यादा आप ख्याल
خیال رکھیے کہ اگر آپ کا جو ٹیسٹ ہے وہ نیگیٹو آ چکا ہے، بڑی اچھی بات ہے اگر ایسا ہوا ہے، اور یا پھر یہ کہ آپ میں سمپٹمز نہیں ہیں، تو پھر آپ کیریئر نہیں بن سکتے یا آپ اس کو مزید نہیں پھیلا سکتے. تو یہ بڑی غلط فہمی ہے کہ بڑا اس کا خیال رکھنا بہت اس بات کو آپ ذہن نشین کر لیجئے کہ لاک ڈاؤن ختم ہو رہا ہے، کورونا ختم نہیں ہوا، کورونا اب بھی موجود ہے، دنیا بھر میں موجود ہے، اور بے شمار، آپ چونکہ ہم بے شمار کا میں اس لیے لفظ کہ ہر گزرتے لمحے کے ساتھ تعداد بڑھ رہی ہے اموات کی. پاکستان میں الحمدللہ اموات کی وہ شرح نہیں ہے جو دنیا بھر میں ہے، لیکن یہاں پہ بھی لوگ متاثر ہو رہے ہیں، یہاں پہ بھی قیمتی جانیں ضائع ہو رہی ہیں، اور خدا نخواستہ ہم میں سے کوئی شخص ان قیمتی جانوں کو ضائع کرنے کا باعث بن سکتا ہے، ذریعہ بن سکتا ہے. تو ہمیں اس بات کا خدا را خیال رکھنا ہوگا. یہ ہم سب اپنے ہم وطنوں کے لیے کر رہے ہیں، غربا کے لیے کر رہے ہیں، مساکین کے لیے کر رہے ہیں، متوسط طبقے کے لیے، بلکہ عمرا کے لیے بھی کر رہے ہیں، کیونکہ امیر کی فیکٹری چلے گی تو غریب کا چولہا جلے گا. تو عمرا کے لیے بھی ہم کر رہے ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے ان کے لیے سیلریز دینا ان کے لیے ممکن نہیں ہے. اب آپ دیکھیں نا ریلوے کا جو شیخ رشید صاحب نے کہا کہ اگلے 2 مہینوں کی سیلریز ہم نہیں دے سکیں گے اگر ٹرینز نہیں چلتی. تو ہم بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ آصم بلوانی صاحب ہیں، اس وقت صنعتکار ہیں، اور ظاہری بات ہے کہ کاروباری طبقے کے لیے ایک ریلیف ہے اور خاص طور پہ کچھ اعلانات کیے گئے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. آصم صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام سر، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے مرحلہ وار لاک ڈاؤن ختم کرنے کا اعلان کیا گیا. سب سے پہلے تو اس اعلان کو، اس فیصلے کو کس نظر سے دیکھتے ہیں، اور کن کن انڈسٹریز کو اس سے آپ مستفید ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ حالات کتنے بہتر ہوں گے؟ دیکھیں، فرسٹ آف آل تو میرے خیال سے یہ ایک اچھا اسٹیپ ہے، پازیٹیو اسٹیپ ہے، کیونکہ ہم تاجر ہیں، بزنس مین ہیں، تو ہم اسی پرسپیکٹو سے چیزوں کو ریویو کرتے ہیں. تو کاروباری طبقے کے لیے، بزنس مین کے لیے یہ اچھی خبر ہے. بہت ضروری تھا کہ مارکیٹیں کھلیں، کیونکہ مارکیٹیں کھلیں گی تو وہاں پہ جو فیکٹری میں چیزیں بنائی جاتی ہیں وہ ان کی سیل ہوگی. تو بہت ضروری تھا کہ مارکیٹس کھلیں. مارکیٹس اب کھلیں گی تو فیکٹریز میں بھی کام شروع ہوگا. جو لیبر کافی عرصے سے گھر پہ بیٹھا ہوتا ہے، کافی اس میں سے ایسا لیبر ہوتا ہے جو ڈیلی ویج پہ ہوتا ہے، کانٹریکچوئل ہوتا ہے، تو اس کے لیے اب کمائی کا ایک ذریعہ شروع ہو سکے گا. تو آئی بلیو دس از اے گڈ اسٹیپ. اچھا آصف صاحب، ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز جو ٹرانسپورٹیشن کا کھولنا ہے، وہ ظاہر ہے اس کے اوپر ابھی کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا ہے. صوبے جو ہے ان کی مختلف آراء ہیں، مختلف صوبوں کی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ بزنس جو ہے وہ کس طرح سے پراپرلی جو ہے وہ فعال ہو سکتا ہے، یا مختلف صنعتیں یا مختلف کاروبار جو ہیں، کیونکہ ظاہر ہے اس سے وابستہ جو لوگ ہیں وہ جب تک ٹرانسپورٹیشن نہیں کھلے گی، اور جو عام آدمی ہے وہ بغیر پبلک ٹرانسپورٹ کے تو ٹریول نہیں کر سکتا. تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی وجہ سے ابھی ذرا تھوڑا سا جو ایشوز ہیں وہ ریزالو نہیں ہوں گے، یا تھوڑا زیادہ مسئلہ یا مشکل حالات دیکھنے پڑیں گے؟ اس پہ بھی کوئی نہ کوئی فیصلہ ہونا چاہیے. دیکھیے، چیلنجز تو ضروری اوبیسلی ہیں. میں نے اپنے پچھلے پروگرام میں بھی یہی کہا تھا کہ ٹرانسپورٹیشن سیکٹر ہمارے یہاں آلریڈی انڈر کیپیسٹی ہے. اسپیشلی جب میں کراچی کو دیکھتا ہوں تو بہت زیادہ انڈر کیپیسٹی ہے. یہاں پہ لوگ بسوں کی چھتوں پہ چڑھ کے ٹریول کرتے ہیں، اور سوشل ڈسٹینسنگ ریکوائر کرتی ہے WHO کی گائیڈ لائنس کی طرف سے کہ 3 فٹ کا ڈسٹینس ہونا چاہیے. تو بہت ہی زیادہ انڈر کیپیسٹی ہوگا معاملہ، اور تکلیف تو پیش آئے گی. مگر سم ہاؤ ہمارا انڈسٹریل سیکٹر بہت روبسٹ ہے، وہ کسی نہ کسی طریقے سے اس معاملے کو بھی اوور کم کر لے گا. مارکیٹ میں بھی لوگ آ جائیں گے. ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہم سے جو بہت زیادہ اکنامکلی ساؤنڈ کنٹریز ہیں، ٹھیک ہے، جیسے کہ جرمنی ہے، سویڈن ہے. جرمنی نے کل اناؤنس کیا کہ انہوں نے لاک ڈاؤن ختم کر دیا. سویڈن میں کبھی بھی لاک ڈاؤن ہوا ہی نہیں. تو ان نے بھی اتنے اکنامکلی ساؤنڈ ہونے کے باوجود ان نے اتنا زیادہ اکنامک پریشر فیل کیا کہ دے اینڈڈ دا لاک ڈاؤن، اور دے نیور ہیڈ اٹ ان دا فرسٹ پلیس. امریکہ میں 7 سے 8 اسٹیٹس میں ابھی لاک ڈاؤن ختم ہو چکا ہے. 15 مئی تک more than 50% اسٹیٹس میں لاک ڈاؤن ختم ہو جائے گا، بیکاز دے آر فیلنگ دا اکنامک پریشر. تو تھنگز ول ناٹ بی پرفیکٹ، بٹ ہمیں اکانومی کو ذہن میں لیکن آصف صاحب، وہاں پہ لٹریسی ریٹ اور اویئرنیس کا لیول اور پاکستان کے اندر جو عوام ہے وہ ان کی سمجھ بوجھ کا وہ ایک بہت بڑا فرق ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ایک انڈسٹریلسٹ یا ایک صنعت کار جو ہے وہ اس کا جو جس کا اپنا کاروبار ہے، اس کے امپلائیز ہیں، اس کا کتنا بڑا کردار ہے لوگوں کو یہ سمجھانے میں یا لوگوں کو میک شور کرانے میں کہ وہ تمام SOPs کے اوپر عمل درآمد کریں؟ اس میں بہت بڑا کردار ہے. آپ یوں نوٹ کریں کہ جو ایکسپورٹ اورینٹڈ سیکٹر ہے اس کو تو میرے خیال سے 3 ہفتے آلریڈی ہو چکے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے پرمیشن ملے ہوئے کہ آپ لوگ اپنے معاملات چلا سکتے ہیں، رائٹ، بیکاز ان کی ایکسپورٹ کمٹمنٹس تھی. تو آلریڈی یہ کافی بڑا ہمارے یہاں، آئی تھنک دس از دا لارجسٹ امپلائمنٹ سیکٹر آفٹر دی ایگریکلچر سیکٹر، ایون بگر دین دا گورنمنٹ سیکٹر جو ایکسپورٹ اورینٹڈ سیکٹر ہے ہمارا. تو وہ پچھلے 3-4 ہفتے سے چل رہا ہے ہمارے یہاں الحمدللہ. اس کے باوجود کیسز میں، جیسے آپ نے تھوڑی دیر پہلے کہا کہ کیسز میں کوئی بہت زیادہ اسپائک نہیں آیا ہے.
तो आसिम साहब ये भी बताइएगा, तामीराती शोबे के हवाले से जो मराहत दी गई हैं या उस पर पाबंदी नहीं आज की गई, वो तो उससे पहले भी, और अब तो जाहिर बात है कि मरहल लॉकडाउन जो है वो खत्म किया जा रहा है, ग्राउंड पे उसके कुछ समारात दिखाई दे रहे हैं कि इस हद तक हमारा जो कंस्ट्रक्शन का शोबा है वो फंक्शनल हो चुका है? जी, अभी एज फार एज कराची इज कंसर्न तो हमें बहुत ज्यादा यहाँ के डायनामिक्स थोड़े से डिफरेंट है। प्रोविंशियल जो गवर्नमेंट है उसकी जो इम्प्लीमेंटेशन है उसका क्राइटेरिया थोड़ा सा फर्क है, उसका मोडस ऑपरेंडी थोड़ा सा फर्क है। बट ये कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर, आई थिंक इट्स गुड न्यूज फॉर द कंस्ट्रक्शन सेक्टर, बिकॉज कंस्ट्रक्शन सेक्टर के साथ साथ उसकी जो एलाइड इंडस्ट्रीज हैं, सीमेंट, स्टील, टाइलिंग एक्सेट्रा, पाइप्स हो गए, इलेक्ट्रिक केबल्स हो गई, उन सबको जब एक अक्रॉस द बोर्ड परमिशन मिल जाएगी ऑपरेट करने की, तो ऑब्वियसली वो जब सप्लाई करेगी कंस्ट्रक्शन सेक्टर को, तो कंस्ट्रक्शन सेक्टर अपना काम। आसिम साहब, बड़ी हद तक इजाजत मिल चुकी है, हम सिर्फ जानना ये चाह रहे हैं कि वजह क्या है, वो हर्डल्स, वो रुकावटें, आप उसका इजहार कीजिए। ये प्लेटफॉर्म आप ही के लिए है। क्या वजह है कि मैन पावर नहीं है, मजदूर नहीं है, दिहाड़ीदार तबका नहीं है, वो फैक्ट्रियां जिनसे वाबस्ता मजदूर थे जिनको आगाज में शायद निकाल दिया गया, मुलाजमत से उनको हाथ धोना पड़ा, शायद वो नहीं है? क्या वजह है कि उस तरह से दोबारा से हम देख नहीं रहे वो एक्टिविटीज? दूसरे मजीद इकदाम आप क्या समझते हैं कि गवर्नमेंट जो है वो उठाए, जिससे जरा ये बहुत आपने अच्छी इंपॉर्टेंट बात की। देखें, एक तो अभी क्यों एक्टिविटी नहीं है, बिकॉज बिजनेस के लिए किसी भी वक्त जो सबसे खराब चीज होती है ना, वो होती है अनसर्टेनिटी। और आज के वक्त बिजनेसमैन बहुत अनसर्टेन है कि मेरा फ्यूचर क्या है। तो मैं अगर कोई चीज बनाता भी हूँ, कोई चीज तामीर करता हूँ, तो उसको खरीदने वाला कौन होगा? ठीक है। उसके अलावा छोटे दूसरे अलामात भी हैं जिनकी वजह से कंस्ट्रक्शन सेक्टर अभी तक पूरी तौर पे चालू नहीं हुआ। वो ये है कि जब शुरू में लॉकडाउन हुआ था तो काफी सारे लोग अपने विलेजेस वापस चले गए थे। दिस इज ऑल्सो द सीजन जो हम कहते हैं गंदम की कटाई का सीजन है। तो अक्सर जो वर्कर तबका है वो गांव जाके, देहातों में जाके गंदम की कटाई में बिजी है। तो यहाँ पे ऑलरेडी वर्कफोर्स थोड़ी सी कम है। बट कमिंग बैक टू इट, सबसे इम्पोर्टेंट चीज है कि बिजनेसमैन की अनसर्टेनिटी को दूर करना। और उसके लिए जो आपने सवाल किया कि क्या हो सकता है, और देखें, सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है कि जैसे पहले भी मैंने कहा है कि 13.5% से 9% पे इंटरेस्ट रेट पे लाया गया है। इसमें अभी भी बहुत ज्यादा गुंजाइश है, इसको और रिड्यूस होना चाहिए। हम लोग का पाकिस्तान में जो स्वीट स्पॉट है दैट इज बिटवीन 5 and 7%, बट दैट इज नॉट अलोन, दैट इज नॉट इनफ। आप जब इंटरेस्ट रेट कम भी कर देंगे तो बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट और बड़े ताजिर के लिए उस पैसे को अवेल करना तो ठीक है, इजी है। इम्पोर्टेंट चीज ये है कि जो ग्राउंड पे जो आम आदमी है उसके पास किस तरह पैसा आए, उनके लिए एक्सेस ऑफ क्रेडिट जो है वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। माइक्रो फाइनेंसिंग हो या एक्सेस ऑफ क्रेडिट हो। अभी हम क्या देख रहे हैं बाहर ममालिक में कि छोटे, जैसे हमारा ग्रोसरी स्टोर वाला हो गया, करियाने वाला हो गया, इन लोगों को गवर्नमेंट पुश कर रही है बैंक्स को कि क्रेडिट दें, और गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रही है उस क्रेडिट की कि वी विल बैक दैट क्रेडिट। तो बहुत जरूरी यह है कि जो आम आदमी है, जो छोटा तबका है, उन तक पैसा पहुंचे, जो इसको इकोनॉमिक्स में कहते हैं। मेरे ख्याल है आने वाले दिनों में आसिम साहब इसके ऊपर चूंकि अभी भी जो है मुशावरत भी जारी है, गौर फ़ौज भी हो रहा है, तो मेरे ख्याल में आने वाले दिनों में मजीद इकदाम जो है वो भी गवर्नमेंट की तरफ से उठाए जाएंगे। एंड आई होप कि आने वाले दिनों में जो मामला हैं वो ज्यादा जरा बेहतर हो जाए, जो मसाइल हैं उसमें मजीद कमी होगी इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया आसिम साहब आपके वक्त के लिए। हमारे सनतकार हमसे बात कर रहे थे। आहिस्ता आहिस्ता हालात बेहतर होंगे, सुधरेंगे, इसमें कोई शक नहीं है। और जितना कि हम गुज़श्ता रोज भी यही बात कर रहे थे कि अमेरिका जैसा मजबूत ताकतवर मुल्क भी मुसलसल लॉकडाउन का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, तो हम किस तरह से हो सकते हैं। लेकिन जो जिम्मेदारी हम पे आयद की गई है, बारहा इस बात को कहना होगा, इसको समझना होगा, और इसको आपने खुद भी दूसरों तक पहुंचाना होगा। आपके पास मोबाइल भी है, सोशल नेटवर्क भी आपका मौजूद है, उस पर आपने ये बताना है कि किस तरह से हमने इस फासले को बरकरार रखना है। यही फासला हमें बचा सकता है। हम इकोनॉमी को बेहतर अंदाज में चलाना चाह रहे हैं, लेकिन इस समाजी फासले को बरकरार रखा तो इंशाल्लाह ये लॉकडाउन न सिर्फ मरहलावार बल्कि मुकम्मल तौर पे खत्म हो जाएगा। अल्लाह करे। सब डॉक्टर कैस असलम साहब ने ज्वाइन किया, इकोनॉमिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त के लिए। डॉक्टर साहब, आज जो कुछ चीजें जो हैं वो नई जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, जो गवर्नमेंट की तरफ से बताई गई हैं, और फिर खासतौर पर जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है उसके साथ जो मजीद लिंक्ड इंडस्ट्रीज हैं उनको खोला गया है, तो आप समझते हैं कि अब जरा थोड़ी सूरत हाल बेहतर होगी? क्योंकि जाहिर है पहले बहुत सारे इस तरह के सवालात उठाए जा रहे थे कि सिर्फ एक इंडस्ट्री खुली है तो सिर्फ लिंक्ड इंडस्ट्रीज नहीं खुली हैं, छोटे कारोबार नहीं खुल रहे हैं, तो कैसे इकोनॉमी बेहतर होगी? आप ये ग्रेजुअली चीजें की जा रही हैं गवर्नमेंट की तरफ से, आपको लगता है कि आहिस्ता आहिस्ता सूरत हाल बेहतर होती जाएगी इंशाल्लाह?
جی اسٹیبلائز ہونا بہت ضروری ہے اکنامکلی. جی یہ بہت بھیانک قسم کا وائرس ہے. اس کی ہمارے پاس یا دنیا کے پاس ہی ابھی اینٹیڈوٹ نہیں آئی, ویکسین نہیں آئی. اس کے اور سٹرینز بن گئے ہیں, مگر ہم لکی ہیں کہ ابھی ہمارا یورپ کی طرح امریکہ کی طرح اتنا نہیں ہوا. لاک ڈاؤن نے ہمیں ہیلپ کیا, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ایک بات بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ ہمارا جو غریب آدمی ہے وہ روز ایسے کاروبار میں جاتا ہے جہاں اس کی لائف تھریٹن ہوتی ہے. وہ رسک سے نہیں ڈرتا, وہ رزق چاہتا ہے اپنے بچوں کے لیے. تو میرا یہ خیال ہے کہ اس کو صرف یہ سوشل ڈسٹینسنگ اور پروٹیکٹیو میجر سکھانے ہیں, مگر ساتھ ساتھ اس کا کاروبار بھی کھولنا ہے. اور تو میں اپریشیٹ کر رہا ہوں کہ اب ایسا ایسا کاروبار کھول رہے ہیں تاکہ ڈاکٹر صاحب یہ کتنا ہم اس کو مزید وضاحت سے سمجھنا چاہیں گے اپنے ناظرین تک آپ کی بات, کیونکہ ماہر اقتصادیات ہیں آپ, کیونکہ ظاہری بات ہے اس پہ تنقید بھی ہوگی اور یہ کہا جائے گا کہ شاید اس وقت ہمارا جو صحت کا نظام ہے وہ بڑے پیمانے پر ان کیسز کا متحمل نہیں ہو سکتا اگر لاک ڈاؤن ختم کیا جائے اور کیسز کی تعداد بڑھ جاتی ہے. لیکن اس لاک ڈاؤن کو ختم کرنا کتنا ناگزیر تھا ہمارے جیسے ملک کے لیے؟ دیکھیں, ہم شاید پچھلے پروگرام میں نے یہ عرض کی ہے کہ ہم ریسیشن میں, بڑے سیریس ریسیشن میں تھے, اور اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہم اکنامک ڈپریشن کی طرف چلے گئے ہیں. اور اگر یہ ڈپریشن آ جاتا ہے, یہ اکنامک ٹرم ہے جہاں فل ان امپلائمنٹ اور فل پروڈکشن ہوتی ہے, تو اس سے بچنا آسان کام نہیں ہے. اس کو ریوائیو کرنا کئی سال لگتے ہیں. تو اس لیے یہ امپورٹنٹ ہے کہ ابھی ہم اس ڈاؤن سلائیڈ جو ہے اس کو روکیں, لوگوں کو کاروبار کرنے کی اجازت دیں. یہ جو بات آپ نے کی ہے وہ ایک انٹرسٹنگ اسٹیٹسٹکس دیکھنے پڑیں گے آپ کو. دنیا میں بھی جو واقعات کرونا وائرس کی وجہ سے مرے ہیں اس میں بڑے انٹرسٹنگ اندر کے اسٹیٹسٹکس ہیں کہ بیمار لوگ زیادہ مرے ہیں, بوڑھے لوگ زیادہ مرے ہیں, مرد زیادہ مرے ہیں, جوان جو مرے ہیں ان میں زیادہ تر ہیں جن کو ڈائبٹیز یا ہارٹ کی بیماریاں تھیں. تو کہیں نہ کہیں یہ جو ہے انسان میں ریزیلینس بھی ہے, اور ہماری قوم میں بہت ریزیلینس ہے. تو یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ یہ ایک چھوٹی سی لڑائی دنیا میں پبلک سیکٹر ہیلتھ کیئر اور پرائیویٹ سیکٹر ہیلتھ کیئر کی بھی آئی ہے. جن ملکوں میں پبلک سیکٹر ہیلتھ کیئر تھا انہوں نے بچا لیا ہے اپنے ملکوں کے لوگوں کو. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ شاید ڈاکٹر صاحب یہ کہنا چاہ رہے ہیں جیسے مساجد کے لیے ایس او پیز تھیں کہ خاص عمر سے زائد کے لوگ مساجد کا بھی رخ نہ کریں, تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس لاک ڈاؤن میں نرمی کے بعد بھی ہمیں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی ان شخصیات کو گھر ہی پہ روکنا ہوگا جو 50 یا 40 سال سے عمر زیادہ رکھتے ہیں, وہ یعنی نوجوانوں کو ہی الاؤ کیا جانا چاہیے کہ معیشت کا پہیہ بھی چلے اور احتیاط بھی برتی جائے؟ اچھا جی بالکل ایسے ہی ہے, بالکل ایسے ہی ہے کہ جو لوگ زیادہ صحت مند ہیں وہ جائیں, ایک دوسرے سے سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں, مگر گھر کے لیے کمائیں تاکہ اور مختلف جو بیماریاں اور مختلف جو بھوک سے پرابلمز آتے ہیں وہ نہ آئیں. اچھا, چونکہ آپ ماہر معاشیات ہیں ڈاکٹر صاحب, تو ایک تو پاکستان کے اندر آلریڈی یہ کہا جا رہا ہے اعداد و شمار کے مطابق کہ خدا نخواستہ کچھ 12 ملین کے قریب لوگ جو ہیں وہ بے روزگار ہو رہے ہیں یا ہو چکے ہیں, اور 18 ملین تک یہ تعداد ہو سکتی ہے. بھارت میں کوئی 120 ملین کے قریب لوگ جو ہیں بے روزگار ہوئے. پھر یو اے ای سے اور دیگر باہر کے ممالک میں جو پاکستانی کام کرتے تھے وہ بہت بڑی تعداد میں بے روزگار ہوئے ہیں. پاکستان واپس آ رہے ہیں, ان کو جابز دی جانی ہے. تو یہ جو جابز کا اتنا بڑا مسئلہ جو ان امپلائمنٹ کا ہوا ہے اور لوگوں کی جاب جا رہی ہیں وہ بے روزگار ہو رہے ہیں, یہ اتنا بڑا گیپ ڈاکٹر صاحب آپ کیسے سمجھتے ہیں, اس کو کس طرح فل کیا جائے گا؟ کیا اس کے لیے کوئی پلاننگ ہو رہی ہے یا ہونی چاہیے جو ابھی تک نہیں ہوئی یا ابھی اس کا آغاز نہیں ہوا جو ہو جانا چاہیے تھا؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ جو مجھے نظر آیا ہے وہ یہ ہے کہ جو آپ کی پرائیویٹ سیکٹر لارج اسکیل انڈسٹری ہے وہ سم ہاؤ پچھلی پولیٹیکل فورسز کی وجہ سے اس حکومت کے ساتھ اس طرح کوپریٹ نہیں کرتی. اب وقت آ گیا کہ انڈسٹری, گورنمنٹ اور لوگ خود کوپریٹ کریں اور ایک خود ریسپانسبل میجرز دونوں طرف لیں کہ اکانومی بھی چلے, اسمال بزنسز بھی چلیں, دوسری طرف لارج بزنسز کو را مٹیریل ملے, فائنینسز ملیں, اور تیسری طرف جو ہے گورنمنٹ ان کے ٹیکسز کو کم کرے, اور گورنمنٹ جو ہے وہ ریسپانسبل لاک ڈاؤن فیز بائی فیز کھول لے تاکہ لوگ جو ہیں دونوں مصیبتوں سے بچ سکیں. یہ لوگوں نے خود اپنے اوپر بھی لینا ہے کہ وہ سوشلی ریسپانسبل ہوں,
ایک دوسرے کے لیے. اچھا دوسرے آپ سمجھتے ہیں کہ ذمہ داری جو ہے وہ اگر امپلائر کے اوپر ڈالی جائے، یہ جو بڑی بڑی انڈسٹریز ہیں، بڑے بڑے بزنسز ہیں جن کے بہت بڑی تعداد میں امپلائیز ہوتے ہیں، تو کیا ان کی جو ہے وہ غیر محتاط رویے کی رسپانسبلٹی ڈالی جا سکتی ہے امپلائر کے اوپر، اور اس سے کیا کوئی نتائج، بہتر نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں ڈاکٹر؟ بالکل ایسا ہی ہے جی. مانیٹر اب اور میرا خیال ہے کہ امپلائرز بھی تیار ہیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ ہاں ہمیں لوگ کو امپلائمنٹ دیں گے اور ہم ان کو پروٹیکٹیو میجر دیں گے. اور میرا یہ خیال ہے کہ ریسپانسبلٹی یہ امپلائرز پہ ہی ڈالنی چاہیے، پرائیویٹ سیکٹر پہ ڈالنی چاہیے. ان کو فائن کریں اگر وہ ریسپانسبل نہ ہوں. ڈاکٹر کیسا بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بڑی اہم بات آپ نے کہی ہے کہ آجر، اجیر اور تجارت ان کا آپس میں ایک باہمی لنک ہے. ان سب کو اپنی اپنی ذمہ داری ادا کرنا ہوگی اور ایک باہمی ربط ہے. یعنی فزیکل آپ کا جو فاصلہ ہے اس کو برقرار رکھنا ہے، لیکن جو نظریاتی ایک تعلق ہے، وہ نظریاتی تعلق کیا ہے کہ آپ نے یہ سماجی فاصلہ برقرار رکھنا ہے. بہت ضروری ہے. اور خاص طور پہ آپ یہ بھی دیکھیں نا کہ جو ایک اویئر انسان ہے اور جو تھوڑا سا ان اویئر ہے، یا جو ذرا زیادہ پریویلیجڈ ہے اور جو ذرا کم پریویلیجڈ ہے، اس میں فرق ہوتا ہے. پھر جس کو ظاہر ہے اپنے گھر میں اپنے بچوں کو جو بھوکا نہیں دیکھ سکتا اور 2 وقت کی روٹی نہیں دے پا رہا، وہ کہاں ان تمام چیزوں اور لوازمات پہ پڑے گا. یہ احتیاطی تدابیر کا وہ اتنا خیال نہیں رکھ سکے گا. اس کو تو یہ ہوگا کہ مجھے میرا روزگار ملے، مجھے میرا کام ملے. تو میرے خیال میں یہ پڑھے لکھے اور اس شخص کی جو ذمہ دار ہے ایک بڑی تعداد میں امپلائیز کا، کسی بھی کمپنی کا جو ہے وہ کرتا دھرتا ہے، میرے خیال میں اگر اس کے اوپر ذمہ داری ڈالی جائے تو وہ بہتر طریقے سے چیزوں کو مانیٹر بھی کر سکتا ہے اور میک شور بھی کر سکتا ہے کہ تمام جو اقدامات ہیں ان کو جو ہے وہ اٹھایا جائے اور احتیاطی تدابیر. یہی گزارش کریں گے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. ٹرانسمیشن کا سلسلہ جاری ہے. فی الوقت اجازت دیجیے مشل بخاری اور تصور زمان بابر کو. 5 بجے کی ہیڈ لائنز ہوں گی، اس کے بعد رمضان ٹرانسمیشن آپ دیکھ سکیں گے، لیکن کورونا کے حوالے سے PTV نیوز سے آپ کو اپڈیٹ کرنے کا سلسلہ جاری رہے گا. اللہ حافظ.